कभी सोचा है, सब कुछ होते हुए भी दिल खाली क्यों लगता है? थकन तो आपने सुना होगा। ये लफ्ज़ सुनने में बहुत मामूली लगता है। हम समझते हैं कि थकन सिर्फ उस जिस्म का नाम है जो कुछ घंटे सोने से ठीक हो जाती है, या थकन वो है जो काम करने के बाद जिस्म में फैलती है, या थकन वो है जो कुछ देर बाद बैठने से उतर जाती है। लेकिन जिंदगी के वो लोग, वो घर, वो माएँ और वो बाप जिनकी ज़िम्मेदारियों ने उन्हें अंदर से खाली कर दिया हो, वो जानते हैं कि थकन जिस्म की नहीं होती, असल थकन रूह की होती है। रूहानी थकन वो थकन जो नज़र नहीं आती, जो दवाओं से नहीं जाती, जो नींद से नहीं उतरती और जो कभी-कभी इंसान के अंदर पूरी ज़िंदगी को जकड़ लेती है। जिस्मानी थकन एक वक़्फ़ा चाहती है। जिस्मानी थकन तो एक बढ़ई के हाथों में भी होती है, एक मज़दूर के कमर में भी, एक घरेलू खातून के अंगुलियों में भी और एक मुलाजिम की टांगों में भी। ये थकन इंसान को बोझल ज़रूर करती है, लेकिन ये थकन 2 घंटे की नींद, एक अच्छी चाय या किसी संजीदा आराम से ख़त्म हो जाती है। ये थकन इंसान को रोक सकती है मगर तोड़ नहीं सकती। रूहानी थकन वो बोझ जो दिल पर रख दिया जाए। रूह की थकन जिस्म की थकन से मुख्तलिफ होती है। ये उस वक्त जन्म लेती है जब जिम्मेदारियां बढ़ जाएं, मुश्किलात ख़त्म न हो, उम्मीद टूट जाएं, मेहनत का सिला न मिले, लोग समझ न पाएं, जिंदगी मुसलसल आजमाइश में रहे। रूहानी थकन का एक खौफनाक पहलू ये है कि इंसान खुद को भी पता नहीं चलता कि वो थक चुका है। वो रोज काम का करता रहता है, बातें करता है, चलता फिरता है, मुस्कुराता है, लेकिन अंदर एक खामोश डर उस पर चिपकी रहती है। उसकी आंखें उसकी कहानी बताती रहती है, मगर जबान खामोश रहती है। वो थकन जिसकी कोई दवा नहीं पूछता। जिस्मानी थकन की दवा कोई दे भी सकता है, चाय पी लो, आराम कर लो, सो जाओ, टेंशन मत लो, मगर रूहानी थकन को कौन पूछे? ये थकन वो है जिसे लोग संजीदगी से नहीं लेते। लोग कहते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हो, ज़रा हौसला करो, हर वक्त थके थके क्यों लगते हो, खुश रहा करो। लेकिन ये जुमले ऐसे हैं जैसे किसी जख्मी के सामने उसे हंसने का मशवरा दिया जाए। रूहानी थकन को समझने वाले कम होते हैं और उसका हल बताने वाले तो शायद न के बराबर। घरेलू खौतीन जिस्मानी नहीं, रूहानी थकन का पहाड़ हो जाती हैं। घरेलू खौतीन अक्सर जिस्म से कम और रूह से ज़्यादा थक जाती हैं। सुबह से रात तक के काम, बच्चों की देखभाल, घर की सफाई, खाना पीना, बगैर ठहराव के, बगैर किसी वक्फे के जिम्मेदारियां, फिर किसी का शुक्रिया अदा न करना, किसी का उनकी मेहनत को न समझना, दिन के इख्तिताम पर तन्हा महसूस करना, अपनी ख्वाहिशें दफन कर देना, अपनी ज़ात को भूल जाना। ये चीज़ें जिस्म जिस्म को नहीं, रूह को थकाती है। जिस्म की थकान तो 2 घंटे की नींद से उतर जाती है, लेकिन दिल की थकन कई साल तक वही रहती है। बाप की थकन भी रूह पर लिखी होती है। एक बाप की थकन हाथों पर नहीं लिखी होती है, दिल पर लिखी होती है। बाप बाहर की दुनिया में हजारों फिक्रों से लड़ता है, घर का खर्च, बच्चों का मुस्तकबिल, घर वालों की उम्मीदें, माली दबाव, समाजी तवक्कुआत। वो मजबूत नज़र आता है, लेकिन उसकी खामोशी के अंदर वो बोझ होता है जिसका वज़न सिर्फ वही जानता है। ये थकन कमर दर्द नहीं, ये थकन रूह दर्द है। जब थकन दुआ बनकर उठती है, रूहानी थकन के शिकार लोग अक्सर अल्लाह से बातें करते हैं।
ان کی دعائیں عام لوگوں سے مختلف ہوتی ہے۔ وہ کامیابی نہیں مانگتے، وہ آسائش نہیں مانگتے، وہ صرف مانگتے ہیں اے اللہ تھوڑا سکون دے دے، میرے دل کے بوجھ کو ہلکا کر دے، مجھے اندر سے مضبوط کر دے، میرے صبر کو ضائع نہ جانا۔ یہ دعائیں وہ ہوتی ہیں جو انسان کے ٹوٹتے ہوئے دل کی گہرائی سے نکلتی ہے، اور اللہ ان دعاؤں کو کبھی خالی نہیں لوٹاتا۔ روحانی تکن اللہ کی طرف بلاتی ہے۔ عجیب بات ہے، روحانی تھکن تھکانے کے باوجود انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ جب دنیا تھکا دیتی ہے تو انسان یاد کرتا ہے کہ اصل سکون دنیا میں نہیں، اللہ تعالی کی رحمت میں ہے۔ خدا تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سنو دل کا سکون تو صرف اللہ تعالی کے ذکر میں ہے۔ جو شخص یہ سمجھ جائے اس کی تھکن آدھی خود بخود اتر جاتی ہے۔ روح والی تھکن کا علاج، اس تھکن کا علاج کوئی دوائی نہیں بلکہ احساس ہے، چند لمحے اپنے لیے، کوئی گہری سانس، کوئی سچا دوست، کچھ وقت تنہائی اور تھوڑا سا ذکر، کچھ شکر گزاری، کچھ دعائیں، کچھ خاموش آنسو۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کی روح کو ہلکا کرتی ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے جب انسان دنیا کی سختیوں میں بھی نرمی تلاش کرنا سیکھ جاتا ہے۔ زندگی کا سب سے بڑا سبق شاید یہی ہے، جسمانی تھکن زندگی کا حصہ ہے مگر روحانی تھکن زندگی کی حقیقت ہے۔ جسمانی تھکن ہمیں آرام دیتی ہے مگر روحانی تھکن ہمیں اللہ تعالی کے قریب لے جاتی ہے۔ اگر آپ تھکے ہوئے ہیں تو یہ کوئی کمزوری نہیں، یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ ذمہ داری نبھا رہے ہیں، محبت کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں اور زندگی جیتے جا رہے ہیں۔ اللہ ایسے تھکے ہوئے دلوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ اگر یہ باتیں آپ کے دلوں کو چھو گئی ہوں، اگر آپ نے ان لفظوں میں اپنی تھکن، اپنا درد یا اپنی خاموشی محسوس کی ہو تو سمجھ لیجئے یہ ویڈیو آپ کے لیے تھی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، شاید آپ کا ایک شیئر کسی ایسے دل تک پہنچ جائے جو خاموشی سے ٹوٹ رہا ہو اور جسے صرف سمجھے جانے کی ضرورت ہو۔ کمنٹ میں ضرور لکھیے کیا آپ نے کبھی روحانی تھکن محسوس کیا ہے، یا یہ ویڈیو کس جملے پر رک گئے، اس ویڈیو میں آپ کے الفاظ کسی اور کے لیے حوصلہ بن سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے کیونکہ یہاں باتیں صرف سنی نہیں جاتی، یہاں دلوں کو سہارا دیا جاتا ہے، خاموشیوں کو آواز دی جاتی ہے اور ٹوٹے ہوئے انسانوں کو یاد دلایا جاتا ہے کہ وہ اکیلے نہیں ہیں۔ آخر میں بس اتنا ہی، اگر آج آپ تھکے ہوئے ہیں تو ہمت مت ہاریے، اللہ آپ کے صبر کو دیکھ رہا ہے اور وہ کسی بھی آنسو کو رائگاں نہیں جانے دیتا۔ اللہ آپ کو سکون دے۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔